الحمد لله وحده الصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما اللهم رب زدنا علما اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت رب اغفر لي وتوب علي إنك أنت التواب الرحيم رب اغفر لي وتوب علي إنك أنت التواب الرحيم رب اغفر لي وتوب علي إنك أنت التواب الرحيم باب الفرائض یعنی فرائض کا بیان فرائض یہ فریضہ کی جمع ہے اور فریضہ وراثت کو کہتے ہیں اسلامی شریعت میں فریضے کا اطلاق جو ہے وہ وراثت پر ہوتا ہے ایک منٹ میں ذکر کر رہا ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم تو میں ذکر کر رہا ہوں کہ فرائض سے مراد وہ حصے ہوتے ہیں جو قرآن و حدیث نے مقرر کیے ہیں ان لوگوں کے لیے جو کسی بھی متوفی کے لیے متوفی سے مراد جو دنیا سے فوت ہو چکا ہے تو اس کے جو وہ قریبی رشتہ دار ہوتے ہیں جن کے حصے قرآن و حدیث نے مقرر کیے ہیں جیسے اس متوفی کے بچے یعنی اس کی اولاد بیٹا ہو یا بیٹی یا اس کے والدین یعنی مرنے والے کے اگر والدین ابھی زندہ ہے تو ان کے حصے بھی قرآن و حدیث نے سورہ نساء میں مقرر کیے ہیں یا اگر اس کی بیوی زندہ ہے تو اس کا حصہ قرآن و حدیث نے بیان کیا ہے تو اس سے مراد وہی اس کے قریبی رشتہ دار ہیں وہی قرابت دار ہیں جن کے حصے قرآن و حدیث نے مقرر کیے ہیں تو ان کو کہتے ہیں اہل فرائض یعنی ان کے حصے قرآن و حدیث نے جو کہ مقرر کیے ہیں نا تو یہ اہل فرائض کہلاتے ہیں
जबकि जिनके हिस्से कुरान और हदीस ने मुकर्रर नहीं किए हैं, उनका ये होता है कि जो अहल फराइ से जो जायदाद, जो प्रॉपर्टी उनसे बचती है, यानी जो उनको नहीं मिलती हैं, तो वो उन लोगों को दी जाती हैं जिनके हिस्से कुरान और हदीस ने ज़िक्र नहीं किए हैं। है तो वो तो हकदार बनते हैं, लेकिन उनके हिस्से, यानी हिस्से मुकर्रर नहीं किए हैं। हकदार तो हैं, लेकिन हिस्से मुकर्रर नहीं किए गए हैं। तो उनका ये होता है, उनके जो अहल फराइज़ से हक बचता है, तो वो उनको दिया जाता है। तो उनको कहते हैं असबात। असबात अहले असबा भी कहेंगे उनको। तो हम वो बयान करेंगे इंशाअल्लाह ताला आगे आने वाले दरस में, कि अहले फराइज़ को क्या मिलता है और अहले असबात को क्या मिलता है। असबा ये आइन के साथ लिखा जाता है। सबसे पहले हदीस पढ़ते हैं, हदीस नंबर 805। लिखा है कि अन इब्न अब्बास रदियल्लाहु तआला अन्हुमा क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलहिकुल फराइज़ बिअहलिहा फमा बक़िय फहुव लिउला रजुलिन ज़कर मुत्तफ़क़ुन अलैह। हज़रत इब्न अब्बास रदियल्लाहु तआला अन्हुमा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शरीयत के मुकर्रर करदा हिस्से उनके मुस्तहिक हिस्सादारों को अदा कर दो, और फिर जो कुछ बाकी बच जाएं उसे सबसे करीबी मर्द वारिस को दे दो। फिर से इस हदीस को पढ़ देते हैं। इब्न अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हुमा इस हदीस के रावी हैं, फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शरीयत यानी इस्लाम ने कुरान और हदीस के मुकर्रर करदा हिस्से, जैसे अभी हमने बताया, बेटा होती हैं या बेटी होती हैं, माँ बाप वालदेन होते हैं, उनके हिस्से मुकर्रर कर दिए हैं, तो वही हिस्से शरीयत के मुकर्रर करदा हिस्से उनके मुस्तहिक हिस्सेदारों को अदा कर दो। फिर जो कुछ बाकी बच जाए, यानी इसके बाद जो कुछ बाकी बच जाए, यही मैं बयान कर रहा था। हिस्सेदार वो जिनके हिस्से कुरान और हदीस ने मुकर्रर किए हैं, शरीयत ने मुकर्रर किए हैं। उसके बाद जो वरासत बच जाए वो उनको दी जाए जो उस मरने वाले के सबसे करीबी रिश्तेदार हों, लेकिन वो भी मर्द मर्द वारिस को दे दिया जाए। जैसा कि लुग़वी तशरीह में भी लिखा है कि फ़राइज़ फ़रीज़ा की जमा है, इससे मुराद वो मुकर्रर हिस्सा वरासत है जो मरने वाले की मीरास से किताब और सुन्नत की रूह से वारिसों को मिलता है। वो हिस्सा आधा, चौथा, आठवां आठवां और इसी तरह 2 तिहाई और छठा हिस्सा है। यानी ये टोटल कितने हिस्से बन गए? आधा, नंबर 1, चौथा, नंबर 2, नंबर 3, आठवां, नंबर 4, 2 तिहाई और नंबर 5 छठा हिस्सा। तो टोटल ये कितने हिस्से बन गए? 5 हिस्से। हाँ जी, 5 हिस्से हैं जो शरीयत ने मुख्तलिफ वारिसीन को दिए हुए हैं। कभी किसी को आधा, जैसे बहन को आधा दिया जाता है, कभी किसी को चौथा। तो ये मियाँ-बीवी को इस सूरत में जब उनके बच्चे मौजूद हों, और अगर बच्चे ना मौजूद ना हों तो फिर या तो 8वाँ या फिर छठा हिस्सा दिया जाता है। और 2 तिहाई का किसको मिलता है वो इंशाल्लाह हम आगे पढ़ेंगे। यानी टोटल इस्लाम ने वरासत के 5 हिस्से किए हैं, मुख्तलिफ हिस्सेदारों को, मुख्तलिफ वारिसीन को। अब आगे लिखते हैं कि ये फ़र्ज़ से माख़ूज़ है, यानी फ़राइज़ फ़रीज़ा से, फ़र्ज़ से माख़ूज़ है, जिसके माना कतई के हैं। जो हमने अभी उसूल फ़िक़्ह में भी पढ़ा था, फ़र्ज़ के माना हतमी भी हैं, लाज़मी भी हैं, वाजिब भी हैं, ज़रूरी भी हैं। कहा जाता है कि फलाँ के लिए फ़र्ज़ कर दिया गया। ये उस वक़्त कहते हैं जब किसी के लिए माल में से कोई हिस्सा कतई तौर पर मुकर्रर कर दिया गया। इसके बाद लिखते हैं कि अलहिकू, हमज़ा पर फ़तह और हा के नीचे कसरा, पहुँचा दो, अदा कर दो, बिअहलिहा, जिनके हिस्से मुकर्रर हैं, उनको उनके हिस्से दे दो। और अहले फ़राइज़ से मुराद वो लोग हैं जिनके हिस्से किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बयान हुए हैं। फमा बकिया, हिस्सेदारों के हिस्से अदा कर चुकने के बाद जो कुछ बाकी बच रहे, फ़हुव लिउली रजउला रजुल, नस्ब के एतबार से जो शख्स मरने वाले के ज़्यादा करीब हो, ज़कर, ज़कर से मुराद मुज़क्कर, यानी मुज़क्कर की कैद लगाने से ताकीद मकसूद है, या फिर इसे मुख़न्नस को इस ज़ुमरे से ख़ारिज करना मकसूद है, और इस पर मुतनब्बे करना मकसूद है कि इस बाकी मांदा माल मीरास का इस्तिक़ाक़ सिर्फ़ उससे उसे सिर्फ़
उसे सिर्फ बहैसियत मर्द के हैं, मरने वाले के सबसे ज्यादा करीब मुतलकन तो उसके बेटे ही हैं, लेकिन बेटे का तो हिस्सा मुकर्रर होता है। फिर उसके बाद बेटे के बाद पोते, पड़पोते वगैरह वगैरह, फिर बाप, फिर दादा वगैरह, फिर भाई, फिर भतीजे, फिर चचा और उनकी औलादी तमाम नसबी असबा है ना। यानी उनके अब जब से मिसाल के तौर पर बेटा जिंदा है तो पोते को तो कुछ भी नहीं मिलेगा। ठीक है। मिसाल के तौर पर अगर कोई फोत हो जाता है और उसका कोई एक बेटा या दो बेटे जिंदा है और उन बेटों के भी बेटे हैं, तो इस हालत में उन पोतों को कुछ भी नहीं मिलेगा, सिर्फ बेटों को अभी मिलेगा। आप समझ रहे हैं ना, मैं मिसाल दे रहा हूँ ये। अगर कोई शख्स फोत हो जाता है, मिसाल के तौर पर कोई बंदा जिसका नाम जैद है, तो जैद फोत हो गया, जैद का बेटा है उमर, उमर का बेटा है खालिद। अब जैद तो फोत हो गया, तो हिस्सा किसको मिलेगा, हिस्सेदार कौन बनेगा, उमर हिस्सेदार बनेगा। अभी खालिद पोता है, तो उसका बाप अभी जिंदा है, उसको कुछ भी नहीं मिलेगा क्योंकि वो पोता है। तो पोता के लिए बेटा जो है ना, उस मुतवफी का बेटा मान्य है, रुकावट है, हाजिब है, पर्दा है। तो बेटे को अभी पोते को नहीं मिलेगा, तो पोते को हम फिलहाल कहेंगे कि ये असबी रिश्तेदार हैं। इसको इसके हिस्सा कुरान ने अभी नहीं मुकर्रर किया है। हाँ, उसका बाप जिंदा है, जब वो फोत हो जाएगा तो फिर उसके बेटे को मिलेगा, जो उस यानी जैद का पोता था। उम्मीद करता हूँ कि आप समझ रहे हैं। ये तमाम नसबी असबा है। अल्लामा नववी रहमहुल्लाह का कौल है कि इस पर इजमा है कि अहले फराइज से जो कुछ बाकी बचे वो असबात के लिए हैं। अकरब फल अकरब के जाबिते के तहत, अकरब से जैसे ही बेटा सबसे करीब है तो उसको अकरब कहेंगे। फल अकरब उसके बाद जो करीब होता है, यानी बेटे के बाद तो पोता करीब हुआ। इसी तरह आप कयास करके दूसरे रिश्तेदारों को देख सकते हैं। अकरब फल अकरब के जाबिता के तहत जब करीबी रिश्तेदार मौजूद हों तो फिर उसकी मौजूदगी में दूर का असबी रिश्तेदार रिश्तेदार वरासत का इस्तेकाक नहीं रखता है। जी वही मैं समझा रहा था। जब करीब का रिश्तेदार अभी जिंदा है, मौजूद है, तो दूर के रिश्तेदार को कुछ भी नहीं मिलेगा। इसके बाद अगली हदीस, हदीस नंबर 806। وعن أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يرث المسلم الكافر ولا يرث الكافر المسلم متفق عليه। हजरत उसामा बिन जैद रदी अल्लाह तआला अन्हुमा से मरवी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुसलमान काफिर का वारिस नहीं होगा और न ही काफिर मुसलमान का वारिस होगा। बुखारी और मुस्लिम ने इस हदीस को रिवायत किया है। ये तो वाज़ेह है, मुसलमान काफिर का वारिस नहीं होगा और न ही काफिर मुसलमान का वारिस बन सकता है। तो ये हदीस तो आसान है, बहुत ही वाज़ेह है। यानी इस हदीस से तो यही पता चला ना, जो उन्होंने शरह में भी लिखा है कि कोई मुसलमान अपने मरने वाले किसी काफिर अजीज का वारिस नहीं हो सकता, और इसी तरह कोई काफिर अपने मुसलमान रिश्तेदार का वारिस करार नहीं पा सकता। जमहूर उलमा की यही राय है, लेकिन बाज़ की राय ये है कि मुसलमान तो काफिर का वारिस हो सकता है, मगर काफिर मुसलमान का किसी सूरत भी वारिस नहीं हो सकता। ये राय हज़रत मुआज़, मुआविया, मसरूक, सईद बिन मुसैयब, इब्राहिम नखई और इसहाक रदी अल्लाह तआला अन्हुम वगैरह की है। हज़रत मुआज़ रदी अल्लाह तआला अन्हु ने उसके लिए हदीस अल इस्लाम यअलू वला युअला, इस्लाम गालिब रहता है, मगलूब नहीं होता, से इस्तदलाल किया है। नेज़ इससे भी इस्तदलाल किया गया है यजीदु वला यनकुस, कि इस्लाम में बढ़ने की अहलियत व सलाहियत है, इसलिए इस्लाम बढ़ता है, घटता नहीं है। मगर इस अमूमी हुक्म से मीरास का हुक्म, मीरास का वाज़ेह और साफ हुक्म इससे मुस्तस्ना है। जी बिल्कुल यही मौक़िफ़ सही है इस बारे में, जो शारिह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने लिखी है कि अगरचे ये हदीस है, ये नुसूस तो सही है, लेकिन वरासत का ये हुक्म इस हुक्म से मुस्तस्ना करार दिया जाएगा कि मुसलमान काफिर का वारिस नहीं हो सकता है। इसलिए जमहूर की राय दुरुस्त और राजा है। अब इसकी कोई मिसाल दे सकते हैं आप में से कोई, कि मुसलमान काफिर का वारिस नहीं होगा और ना ही काफिर मुसलमान का वारिस होगा, तो कैसे, कोई मिसाल दें। इसकी कोई मिसाल दी जा सकती है।
हाँ जी, बिल्कुल। बाप काफिर हो और बेटा मुसलमान हो। हाँ, यही मैं कह रहा था, तो आपने वही लिखा, माशाल्लाह। जी बिल्कुल, ये तो वाज़ेह है। अगर बाप मुसलमान है और बेटा काफिर बन जाए, तो वो बेटा अपने उस बाप की वरासत का कोई हक नहीं रखता है, उसे कुछ भी नहीं मिलेगा अपने बाप की वरासत में से। तो ये बहरहाल इस्लामी कानून के तहत आता है, और ये फैसले इस्लामी अदालतों में किए जा सकते हैं, और जहाँ पर इस्लामी हुकूमत नाफिज हों। इसके बाद हदीस नंबर 807। वअन इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु في بنت وبنت ابن وأخت فقضى النبي صلى الله عليه وسلم لابنة نصف ولابنة ابن السدس تكملة ثلثين وما بقي فللأخت رواہ البخاری جی یہ کتاب الفرائض میں صحیح بخاری کتاب الفرائض میں یہ حدیث موجود ہیں حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹی پوتی اور بہن کی موجودگی میں فیصلہ فرمایا اب اس میں یہ بات یاد رکھیں کہ یہاں پر یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ان تین وارثین کا فیصلہ فرمایا کہ اگر بیٹی ہو پوتی ہو اور بہن ہو تو ان تینوں کا اگر حصہ ہمیں تقسیم کرنا ہے تو شرعی قانون کے مطابق کیسے کیا جائے گا بہن بیٹی اور پوتی ہو اب دیکھیے نا اگر دیکھا جائے یہاں پوتی کو کچھ بھی نہیں ملنا چاہیے پہلے تو یہ دیکھیں کہ کیا دیا ہے تو فرماتے ہیں کہ بیٹی پوتی اور بہن کی موجودگی میں فیصلہ فرمائے کہ دو تہائی پورا کرنے کے لیے بیٹی کو آدھا ترکہ ترکہ سے مراد وراثت ترکہ اور پوتی کے لیے چھٹا حصہ ہوگا پھر جو کچھ باقی بچے وہ بہن کا ہوگا اصل میں یہاں پر اصل اہل فرائض کون سے ہیں ان تینوں میں اگر کسی کے گھر میں کوئی یعنی کوئی بندہ فوت ہو جائے اب اس کی ایک بیٹی ہے اس کی پوتی بھی ہے اور اس کی ایک بہن بھی ہے یہ سمجھیے کسی گھر میں کوئی بندہ فوت ہو جاتا ہے اور اب اس بندے کی ایک بیٹی ہے اور پھر پوتی بھی ہیں یعنی اس کی بھی بیٹی ہے اور پھر جو ہے کیا کہتے ہیں اس کی ایک بہن بھی ہے تو ان کا حصہ کیسے تقسیم کیا جائے گا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے بیٹی کو آدھا ترکہ یعنی حصہ دیا آدھی وراثت آدھی پراپرٹی اور پوتی کے لیے وہ جو یعنی اس وراثت میں سے چھٹا حصہ دیا تقسیم کر کے اور اس کے بعد جو کچھ بچا وہ بہن کو دیا گیا کیونکہ وہ اہل فرائض میں سے نہیں تھی وہ اہل عصبہ میں سے تھی یعنی جس کا حصہ قرآن و حدیث نے مقرر نہیں کیا تھا تو پہلے تو اہل فرائض کو دیا جائے گا اہل فرائض یہاں پہ بیٹی اور پوتی ہے جو کہ ان کو دیا گیا بیٹی کو آدھا اور اس کے بعد چھٹا حصہ پوتی کو دیا گیا اور جو کچھ بچ گیا اس وراثت میں سے وہ بہن کو ملا اس متوفی کی بہن کو دے دیا گیا اب یہاں پر ہونا کیا چاہیے تھا کہ اب پوتی کو کچھ ملنا چاہیے تھا پوتی جبکہ بیٹی تو ابھی زندہ ہے جی بالکل یعنی اس کا مطلب یہی ہے نا کہ بیٹا اس متوفی کا نہیں تھا وہ بھی فوت ہو چکا تھا وہ بھی موجود نہیں تھا اس لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہاں جی بیٹی کو ملے گا اس میں کیونکہ اس کا والد جو تھا جو اس متوفی کا بیٹا تھا وہ فوت ہو چکا تھا تو اب اس کو دے دیا گیا اس کو چھٹا حصہ دے دیا گیا اس کے بدلے میں تاکہ وہ محروم نہ ہو جائے اپنے باپ کی وراثت سے کیونکہ جب اس کا باپ ہی فوت ہو چکا تھا اور ابھی دادا زندہ تھا تو اب دادا بھی وفات پا گیا اب اس کے بعد یہ وراثت تقسیم ہو گئی آپ لوگ بھی تشریح میں دیکھ سکتے ہیں تکمیلت ثلثین
اس لیے کہ پوتی بمنزل بیٹی ہوتی ہے، لہذا ایک بیٹی کی موجودگی میں یہ بمنزلہ دو بیٹیوں کی ہو گئیں، اور دو بیٹیاں اگر ہوں تو ان کو ترکہ یعنی وراثت میں سے 2/3 ترکہ ملتا ہے، اور جب تنہا ایک بیٹی ہو تو وہ آدھا ترکہ کی مستحق ہوگی۔ اب 2/3 پورا کرنے کے لیے چھٹا حصہ کی ضرورت ہے، اور یہ اسے پوتی نے دے دیا۔ اس طرح دونوں کو جمع کر کے مجموعہ 2/3 پورا ہو گیا، جس کی دونوں مستحق ہیں۔ وما بقی فللأخت، باقی جو بچے اس کی مستحق بہن ہے، اس لیے کہ پوتی بیٹے کے ساتھ مل کر عصبہ بن گئی، اور ذویل فرائض سے جو ترکہ بچ گیا اسے اس نے حاصل کر لیا۔ باقی جو بچے اس کی مستحق بہن ہے، اس لیے کہ پوتی بیٹے کے ساتھ مل کر عصبہ بن گئی۔ یعنی اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوتی کو بیٹی کے ساتھ ملایا، اس لیے اس کا حصہ مقرر کر کے اس کو چھٹا حصہ دے دیا۔ اب دیکھیے نا، یہاں پر ایک بات میں واضح کروں، اس پر میں اگر خطبہ بھی دیتا ہوں یا دروس بھی دیتا ہوں تو اس میں یہ ہوتا ہے نا کہ یہ میتھمیٹکس ہوتا ہے اس میں، وراثت کے مسائل میں، یہ یہاں پر جو کہ میں آپ لوگوں کو آن لائن سمجھاتا ہوں، تو اصل یہ باضابطہ اس کو یہ حصے کیلکولیٹ کیے جاتے ہیں اور ان کا حساب کیا جاتا ہے، اور سب سے بڑی بات اس میں یہ ہوتی ہے سمجھنے میں کہ ہمارے پاس کوئی حصہ ابھی موجود نہیں ہے جس کو ہم کیلکولیٹ کر کے بتائیں۔ تو اس لیے میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں کہ یہ جو وراثت کے مسائل ہوتے ہیں یہ تب زیادہ سمجھ میں آتے ہیں بہت اچھی طرح سے جب کسی کا حصہ تقسیم کرنا ہوتا ہے، یعنی اگر کوئی فوت ہو جاتا ہے، اب دیکھنا ہے کہ اس کے پاس ٹوٹل کتنی زمین تھی، اور پھر اس کے جو ہے نا اہل فرائض وارثین میں سے کون ہیں اور اہل عصبات میں سے کون ہیں، تو پھر ان کو دیکھا جائے گا کہ اہل فرائض کو کیا ملے گا اور اہل عصبہ کو کیا ملے گا۔ جیسے کسی کے پاس 10 کنال زمین ہے، 20 کنال زمین ہے، یا 50 کنال زمین ہے، تو اس کے بعد فیصلہ کیا جائے گا کہ کس کو کیا ملے گا۔ اور یہ پھر اچھی طرح سمجھ آتا ہے یہ مسئلہ۔ یہاں ہم بس اس کو نا بطور علم کے یاد رکھ سکتے ہیں، کہ بیٹی کو کیا ملے گا اور جو ہے پوتی کو کیا ملے گا، بہن کو جو اس سے بچ جائے گا تو وہ سب کچھ جو اہل عصبہ میں سے کوئی وارث ہوگا تو اس کو ملے گا سب کچھ، وہ ساری پراپرٹی۔ اگزامپل کیا دی جائے ابھی، مثال کے طور پر کیسے اس کو ہم مثال کے طور پر سمجھا سکتے ہیں؟ آپ کوئی مثال سپوز کر لیں، آپ میں سے کوئی، میرے ذہن میں تو ابھی کوئی مثال نہیں آ رہی ہے۔ اچھا، یہاں پر یہ مثال لکھی ہے، مثال کے طور پر اگر 600 گز زمین ہو، اب دیکھیے یہاں الگ الگ خطوں کے اپنے اپنے حساب ہوتے ہیں نا، یہاں ہم کنال کے حساب سے کرتے ہیں، تو اب دیکھنا ہے کہ غز کتنا ہوتا ہے، جیسے ہی لیں گے 600 گز زمین تو وہ کتنی ہوئی، وہ کتنے کنالز ہوئے یا کتنے ایکڑ ہوئے۔ چلیے یہی لیتے ہیں، یہی ایک مثال، 600 گز زمین ہو تو اس کو آپ نے لکھا کہ 100 گز پوتی کو ملے گا، 300 بیٹی کو، اور باقی جو بچ گیا وہ بیٹی کو ملے گا۔ پہلے حدیث کو دیکھیں، پھر سے اس کو ملاحظہ کر لیں۔ آدھا بیٹی کو دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، آدھی پراپرٹی، آدھی وراثت بیٹی کو دے دی، اور پوتی کو چھٹا حصہ دیا، تو وہ کتنا ہو گیا؟ اگر آپ نے 6 گز کیا کہا، 6 گز زمین، تو اس کا آدھا کتنا بنتا ہے؟ ابھی ایک منٹ، ہاں پھر اس کا آدھا 300 گز بنے گا، تو 300 گز کس کو ملے گا؟ 300 گز ابھی کس کو ہم نے بتایا؟ بیٹی کو،
हाँ जी, बेटी को दिया था ना अल्लाह, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेटी को आधा दिया, आधा। तो आधा, अगर हाँ ये जो लुबाबा ने मिसाल दी है 600 गज जमीन, तो उसका आधा 300 गज बनेगा। तो वो किसको मिलेगा? वो बेटी को मिलेगा। अच्छा, बेटी को आपने 300 गज दिए, अब छठा हिस्सा अब कर लें, उसका छठा हिस्सा कितना बनता है? उसके बाद छठा हिस्सा बनेगा, पहले कितना बताया था? अच्छा, 600। तो 600 का छठा हिस्सा बनेगा 100 गज। हाँ जी, बिल्कुल। बिल्कुल, ये मिसाल लुबाबा आपने 100% सही दी हुई है। तो देखिए, मैं फिर से इस मिसाल को, ये बेहतरीन मिसाल दी है। 600 गज जमीन हम मुकर्रर कर लेते हैं, तो बेटी को आधा मिलेगा। आधा कितना हुआ? 300 गज जमीन उसको मिलेगी। अब छठा हिस्सा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पोती को दे दी। तो 600 गज जमीन में से छठा हिस्सा वो कितना बनता है? 100 गज जमीन, है ना? तो वो बेटी को मिल गई। तो 300 गज बेटी को दिए, 100 गज पोती को दिए। अब 600 गज जमीन में कितना बच गया? 200 गज जमीन। तो उसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसको दिया? फलिल उख्ती, बहन को दिया। तो बहन को 200 गज जमीन मिल गई। तो ये एक मिसाल दी है। हाँ जी, यही ये बेहतरीन मिसाल दी है माशाल्लाह। मेरे जहन में तो जल्दी से नहीं आ रही थी। अल्लाह बरकत दे आप सबको। तो ये एक मिसाल दी है, बाकी आप इसके साथ हिसाब कर सकते हैं। वैसे भी ये एक कानून की हैसियत रखते हैं, तो ये फैसले तो हमेशा जब भी किए जाते हैं ना, तो किसी मुफ्ती या किसी काजी के पास किए जाते हैं। हाँ, हम इल्म रखेंगे, ताकि हम, कोई काजी कोई मुफ्ती कोई गलती कर जाए तो हम उसको टोकें कि भाई आप यहाँ पर गलती कर रहे हैं, हदीस के खिलाफ कर रहे हैं। ये मिसाल बहुत अच्छी है। 600 गज जमीन हमने मुकर्रर कर ली, तो बेटी को आधा यानी 300 गज जमीन मिल गई। पोती को 100 गज जमीन मिलेगी, और जो बाकी बचेगा वो बहन को दिया जाएगा। अच्छा, तरतीब वही रहेगी जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रखी है। पहले तो बेटी और पोती को दिया जाएगा, और फिर बाकी जो बच जाएगा वो बहन को दिया जाएगा। बहरहाल जो सवाल होंगे वो आखिर में लेंगे आपके। तो एक और हदीस पढ़ेंगे, या बस काफ़ी है इतना? वैसे तो मैं देखता हूँ कि क्लास का जो टाइम है ना वो ख़त्म हो चुका है। इसमें ये नहीं है कि पहले किसको, दोनों को दिया जाएगा। बेटी भी है और पोती भी है, दोनों को दिया जाएगा। और उसके बाद जो बच जाएगा वो आखिर में बहन को दिया जाएगा। चलिए, आज के लिए इतना काफ़ी है। आज का दर्स किस किस को समझ आ गया? पहले बेटी को दिया जाएगा, और साथ साथ पोती को भी दिया जाएगा, दोनों को एक साथ। और जो उसके बाद बच जाएगा वो फिर बहन को दिया जाएगा। चलिए, काफ़ी है आज के लिए। आज इतना ही पढ़ेंगे, कल इसके बाद हम पढ़ेंगे। अल्लाह अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वसल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्किही मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।